लाडली बहू की आजमाइश। नायाब एक अमीर घराने की चश्मो चिराग थी। वो अपने वालिदैन की एक अकलौती बेटी थी और हमेशा लाड प्यार में पली बढ़ी थी। घर में हर ख्वाहिश इसके कहने से पहले पूरी कर दी जाती। नौकर चाकर हर वक्त इसकी खिदमत में हाजिर रहते और इसे जिंदगी के किसी सख्त मरहले का सामना नहीं करना पड़ा था। नायाब के लिए दुनिया एक खूबसूरत ख्वाब की तरह थी जहाँ सब कुछ आसान था और इसे कभी किसी मुश्किल का सामना नहीं हुआ था। नायाब की शादी एक मुतवस्सित तबके के नौजवान फहद से तय पा गई। फहद एक ईमानदार, नेक दिल और मेहनती शख्स था, मगर इसके घर के हालात नायाब के घर जैसे नहीं थे। फहद का ताल्लुक एक मुश्तरका खानदान से था जहां असूल व ज़वाबित की सख्ती से पाबंदी की जाती थी और नायाब के लिए ये माहौल बिल्कुल नया था और वो सोच भी नहीं सकती थी कि शादी के बाद इसकी ज़िंदगी में इतनी बड़ी तब्दीली आने वाली है। नायाब जब फहद के घर पहुंची तो वहां का माहौल देखकर हैरान रह गई। फहद का घर सादा और रवायती था, जहां हर फर्द को अपने फ़राइज़ खुद अंजाम देना पड़ते थे। वहां नौकर चाकर नहीं थे और हर काम खानदान के अफराद खुद करते थे। नायाब ने सोचा कि शायद शादी के इब्तदाई दिनों में सब इसकी देखभाल करेंगे, मगर यहाँ तो सब कुछ उलट था। बहू, सुबह जल्दी उठना होगा, हमारे घर में सब फजर के बाद जाग जाते हैं। सास की बात नायाब के कानों में गूंजी। नायाब को ये सब बहुत अजीब लगा। इसके लिए सुबह जल्दी उठना एक मुश्किल काम था, मगर यहाँ किसी के पास वक्त नहीं था कि इसकी नाज बर्दारियां उठाता। वो हैरान थी कि आखिर इसके ससुराल वाले इसका लाड क्यों नहीं उठा रहे। रात को जब वो कमरे में आई तो वो थकन से निढाल हो चुकी थी। फहद ने उसकी हालत देखी और मुस्कुरा कर कहा, कैसा लगा हमारा घर? नायाब ने अफसुर्दा लहजे में कहा, ये सब बहुत मुख्तलिफ है, मुझे नहीं लगता कि मैं यहाँ एडजस्ट कर पाऊंगी। फहद ने नरमी से इसकी हाथ थाम लिया और नायाब वक्त सब कुछ सिखा देता है। इसके शौहर ने इससे कहा, बस खुद को हालात के मुताबिक ढालने की कोशिश करो। वक्त गुजरने लगा और नायाब को रोजाना नए चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। सास चाहती थी कि वो घर के कामों में हिस्सा ले, मगर नायाब के लिए ये सब नया था। बहू, जरा सालन में नमक डाल देना, सास ने कहा। नायाब ने बेदिली से चम्मच उठाया और नमक डाल दिया, मगर गलती से ज्यादा नमक पड़ गया। जब सब ने खाना खाया तो किसी ने कुछ ना कहा, मगर नंद ने तंजन कहा, लगता है हमारी लाडली बहू को पहली बार खाने में नमक डालना पड़ा है। ये सुनकर नायाब का चेहरा गुस्से से लाल हो गया, मगर वो कुछ ना कह सकी। ये पहला मौका था कि जब नायाब को महसूस हुआ कि जिंदगी सिर्फ लाड प्यार में नहीं गुजरती, बल्कि बाज़-औक़ात कुर्बानी और सब्र भी जरूरी होता है। नायाब के लिए फहद ही वाहिद सहारा था। फहद समझदार था और जानता था कि नायाब ने कभी किसी मुश्किल का सामना नहीं किया, मगर वो चाहता था कि वो वक्त के साथ खुद को बेहतर बनाए। नायाब को जिंदगी में कभी बर्तन धोना तो दूर की बात, पानी भी मांगने की आदत थी, मगर यहाँ मामला बिल्कुल उलट था। सुबह होते ही नायाब को किचन का काम सौंप दिया गया। नाश्ता बनाओ, सबको चाय दो, बर्तन धो और बर्तन समेटो। सास के सख्त लहजे ने नायाब को चमका दिया। नायाब ने एक गहरी सांस ली और खुद को काबू में रखते हुए चुपचाप काम करने लगी। वो जलती हुई आंखों के साथ खुद को तसल्ली देने की कोशिश कर रही थी कि सब ठीक हो जाएगा, मगर काम खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। दिन के काम मुकम्मल करते ही शाम की तैयारियां शुरू हो जाती थी। फहद भी नायाब की हालत से वाकिफ था। वो समझ सकता था कि नायाब कोई जिंदगी की आदत नहीं, मगर वो भी बेबस था। वो घर के असूल बदलने की जुर्रत नहीं कर सकता था और ना ही नायाब की मदद कर सकता था। इसने कई बार नायाब को तसल्ली देने की कोशिश की, मगर वो अक्सर आंखों में आंसू लिए नाराज हो जाती थी। एक दिन नायाब ने फहद से कहा, मैं मजीद ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं किसी नौकर की तरह रहने नहीं आई थी। मुझे मेरी माँ की याद आती है। मैं वापस जाना चाहती हूँ। फहद ने गहरा सांस लिया और कहा, नायाब, क्या तुम वाकई घर जाना चाहती हो या तुम बस चाहती हो कि मैं तुम्हारे लिए कुछ करूँ? नायाब ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर फिर चुप हो गई। कुछ दिन गुजरने के बाद नायाब ने महसूस किया कि उसके ससुराल में कोई इससे बुरा सलूक नहीं कर रहा था, बल्कि हर कोई चाहता था कि वो घर के असूलों के मुताबिक चले ताकि सबके साथ अच्छी तरह एडजस्ट कर सके। इसे एहसास होने लगा कि शायद घर के बाकी अफराद भी शुरू में किसी न किसी इम्तिहान से गुजरे होंगे। अगर मैं चाहूँ तो सबके दिल जीत सकती हूँ, नायाब ने सोचा। नायाब ने घर के माहौल में ढलने की कोशिश शुरू कर दी। सुबह जल्दी जागना मुश्किल था, मगर वो अलार्म लगाकर वक्त पर उठने लगी। वो अपनी सास के साथ बावर्ची खाने में काम सीखने लगी और इन्हें हैरान कर दिया जब इसने अपनी जिंदगी में पहली बार चावल पकाए। अगरचे वो कुछ ज्यादा ही नरम हो गए थे। सास ने नरमी से कहा, परेशान मत हो बेटी, धीरे धीरे सीख जाओगी। ये सुनकर नायाब का दिल खुश हुआ। इसे लगा कि वो ससुराल में अपनी जगह बना सकती है।
جیسے جیسے وقت گزرتا گیا نایاب کی سسرال کے افراد سے قربت بڑھنے لگی۔ اس کی نند جو پہلے اس پر طنز کرتی تھی اب اس کے سے پیار اور عزت سے پیش آنے لگی۔ نایاب نے بھی اسے اپنی بہن کی طرح سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ ساس نے بھی ایک دن نایاب سے کہا، تم واقعی بہت اچھی بہو ہو نایاب، فہد کی قسمت اچھی ہے جو تم جیسی بیوی ملی۔ یہ سن کر نایاب کو لگا جیسے اس کی تمام قربانیوں کا صلہ مل گیا ہو۔ اب نایاب نے صرف اپنے سسرال کو قبول ہی نہیں کیا بلکہ وہ خود کو ان کے ساتھ جوڑنے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ اس نے گھریلو معاملات کو سمجھنے کے بعد بہت ساری نئی چیزیں بھی سیکھی اور ہر کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ یہ دیکھ کر سبھی اس سے متاثر ہونے لگے، خاص کر اس کی ساس جو پہلے اسے پسند نہیں کرتی تھی۔ اب ہر کام میں ساس اس کی نایاب سے مشورہ لینے لگی۔ نایاب کو لگا کہ اب سب ٹھیک ہو چکا ہے، مگر ایک دن اسے معلوم ہوا کہ اس کی نند اس پر اب بھی شک کرتی ہے اور اسے قبول نہیں کر رہی۔ کیا میں واقعی اس گھر کے قابل ہوں؟ نایاب نے اداس ہو کر سوچا۔ فہد نے اسے حوصلہ دیا اور کہا، وقت دو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نایاب نے فہد کی بات پر یقین کیا اور ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہ بھی اس گھر کا حصہ ہے۔ ایک دن ساس کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور انہیں فوراً ہسپتال لے جانا پڑا۔ نایاب نے نہ صرف ان کی دیکھ بھال کی بلکہ رات بھر ان کے ساتھ جاگ کر گزار دی۔ یہ دیکھ کر ساس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ نایاب کی محنت اور صبر کا صلہ اسے ملنے لگا۔ نند نے بھی اس سے معافی مانگی اور گھر کے سبھی افراد اس سے محبت کرنے لگے۔ وہ اب گھر کا لازمی حصہ بن چکی تھی۔ ایک دن اچانک خبر آئی کہ نایاب کی والدہ بھی سخت بیمار ہے۔ وہ گھبرا کر ان سے ملنے جانا چاہتی تھی مگر ساس نے نرمی سے کہا، بیٹی میں بھی تمہاری ماں جیسی ہوں، تم فکر مت کرو، ہم سب مل کر ان کا خیال رکھیں گے۔ یہ سن کر نایاب کی آنکھیں نم ہو گئی۔ وہ سمجھ گئی کہ اس کے سسرال والے اس سے سچی محبت کرتے ہیں، بس طریقہ ذرا مختلف ہے۔ نایاب کے دل میں سسرال کے لیے عزت اور محبت بھر گئی۔ اس نے دل سے سب کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا شروع کیا۔ وہ گھر کے ہر فرد کی ضرورتوں کو سمجھنے لگی اور سب کی مدد کرنی شروع کر دی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نایاب نے خود کو گھر کے حالات کے مطابق ڈھال لیا۔ اب وہ اپنی ساس اور نندوں کے ساتھ مل کر کام کرتی اور ان کی خدمت کرتی اور ہر کسی کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آتی۔ اس کے اس رویے کی وجہ سے سب اس سے محبت کرنے لگے۔ ایک دن فہد نے نایاب کو ایک خوبصورت تحفہ دیا اور کہا، تم نے اپنی محنت اور محبت سے سب کو جیت لیا ہے، اب تم صرف میری لاڈلی بیوی ہی نہیں بلکہ اس گھر کی جان بن چکی ہو۔ ایک دن دوبارہ سے نایاب کی والدہ کی طبیعت بگڑ گئی۔ وہ فوراً اپنے والدین کے گھر پہنچی جہاں اس کی ماں بستر پر تھی۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ماں نے اپنی بیٹی سے کہا، بیٹی تو ہمیں چھوڑ کر چلے گئی پر میں جانتی تھی کہ اب تم ایک نئی دنیا بسا چکی ہو۔ میں نے تمہیں لاڈلی بنا کر بھیجا تھا اور آج تم نے خود کو بدل کر یہ ثابت کر دیا کہ تم ایک ذمہ دار بہو ہو۔ نایاب نے ماں کو گلے لگا لیا۔ اس نے زندگی کے سارے راز سمجھ لیے تھے۔ وہ جو خود کو سسرال میں قید سمجھتی تھی اب اسے احساس ہو چکا تھا کہ اس کا نیا گھر اس کی شناخت ہے۔ نایاب کو احساس ہو چکا تھا کہ زندگی میں صرف لینا کافی نہیں ہوتا بلکہ دینا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اس نے اپنی ساس اور نندوں کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کی کوشش جاری رکھی۔ ایک دن سسرال میں شادی کی تیاریاں ہو رہی تھی کہ سب بہوؤں پر کام کا بوجھ زیادہ تھا مگر نایاب نے اپنی خوشی سے سب کے ساتھ مل کر کام کیا۔ اس کا مسکراتا چہرہ سب کو اچھا لگ رہا تھا۔ اس کے بعد اب نایاب کو یہ بھی محسوس ہو چکا تھا کہ گھر کا سکون اور خوشی صرف مادی سہولیات پر نہیں بلکہ آپس کے تعلقات پر منحصر ہوتی ہے۔ اس نے اپنے سسرال میں نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے شوہر، ساس، نندوں اور دیوروں کے لیے بھی محبت اور عزت کمائی۔ آج وہ صرف لاڈلی بہو ہی نہیں بلکہ سب کے دل کی دھڑکن بن چکی تھی۔ ایک دن ساس نے اپنے بیٹے فہد کو دیکھ کر کہا، بیٹا تمہاری بیوی ہماری لاڈلی بہو تھی، اب وہ ہماری لاڈلی بیٹی ہے، اسے کہیں لے جانے کی بات مت کرنا۔ فہد مسکرا دیا اور کہا، امی نایاب کی خوشی جہاں ہوگی میں وہیں جاؤں گا، مگر آپ سب کی محبت دیکھ کر مجھے خوشی ہے کہ میں نے زندگی کا سب سے اچھا فیصلہ کیا تھا۔ یوں نایاب کی ہمت اور محبت نے ایک سادہ سے گھر کو بھی محل بنا دیا تھا جہاں وہ لاڈلی بہو سے لاڈلی بیٹی بن گئی تھی۔ اور یہی دکھاتے ہوئے یہ سٹوری یہاں اینڈ ہوتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔